अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट माजिद चौधरी। आज का हमारा मौजू है हेल्थ एजुकेशन और हम बात करेंगे नैब ऑर्डिनेंस के हवाले से और बात होगी महंगाई के बढ़ती हुए ये जो तूफ़ान है उस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे स्टूडियो में मौजूद है PTI के अहमद खटक साहब और उनके साथ हमारे बैठे हैं डॉक्टर ज़मान रांझा साहब और उसके साथ राजा वकार मुमताज़, ज़िली सदर इस्लामाबाद, उम्मीदवार NA53। सबसे पहले अहमद खटक साहब, मैं आपसे ये बात करूँगा कि लोकल बॉडी जो इलेक्शन है अभी तक इतना डिले है, आप क्या समझते हैं, इसमें क्या वजूहात है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया माजिद साहब, आपने हमें मदऊ किया और प्लेटफॉर्म पर बोलने का मौका दिया। जी बिल्कुल। बिल्कुल जी, हमारी गवर्नमेंट की तैयारी थी और कोविड का जो पूरी दुनिया में हुआ, पाकिस्तान उसी में था, तो उस वजह से थोड़े से डिले हो गए। इंशाल्लाह अभी 5 साल के बाद गवर्नमेंट इंशाल्लाह मरदमशुमारी नहीं, मैं वही आपसे कह रहा हूँ, थोड़े से डिले हो गए या जो आपको सरप्राइज अभी मिला है कंट्रोल बोर्ड के हवाले से या उससे आप घबराए हुए हैं? आप खुल के बात करें। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कंप्लीट तैयारी है और बल्दियात इंशाल्लाह करवा रही गवर्नमेंट। और अभी इसका बकायदा अहमद साहब, अभी 2022 में आपने मरदमशुमारी की तरफ भी जा रहे हैं और ये आप लोकल बॉडी के इलेक्शन भी, ये दोनों चीजें आप कैसे मैनेज कर पाएंगे? इंशाल्लाह ये मैनेज होगी इसी साल में। देखो कोविड था पूरा 2 साल में जो पूरी दुनिया में रहा है, तो अगर कोविड ना होता तो अभी तक बल्दियात का इलेक्शन कंप्लीट हो जाता। मैं वही आपसे, मैं यही आपसे कहना चाह रहा हूँ, आप किस तरीके से थोड़ा सा एक्सप्लेन आप करेंगे कि अब मरदमशुमारी और ये दोनों चीजें आप इकट्ठे कैसे कर पाएंगे? देखिए ये इंशाल्लाह आपको करके दिखाएगी गवर्नमेंट। सर मैं वही कह रहा हूँ, मुझे कोई बताएं कैसे करके दिखाएगी। आपके पास पहला दिन का चला गया है जो आप जी वकार साहब, मैं आपसे मुखातब हूँ, आप बताइएगा ये क्या पॉसिबिलिटी है, गवर्नमेंट ये कर पाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया। खटक साहब जैसे कह रहे हैं कि 2 साल कोरोना रहा है, कोविड की वजह से ये सारा कुछ नहीं हुआ। कंटोनमेंट के इलेक्शन हुए वो भी कोविड में हुए। क्या कोविड सिर्फ हुकूमती जमात के लिए, अपोजिशन के लिए है? जब जलसे जुलूस हों तो अपोजिशन के जलसों जुलूसों में कोरोना आता है और हुकूमत के जो लोग हैं उनके जलसे जुलूसों में नहीं आता। अभी आपने देखा होगा ये पिछले कुछ दिनों में चीफ कमिश्नर साहब ने नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें उसने कहा है कि इज्तिमात पे बंदी है, शादी हॉल्स के अंदर आउटडोर आप 300 बंदे की जो कर सकते हैं। तो बरकूब में ये पावर शो कर रहे हैं जिसमें इनके तीनों MNAs और वज़रा जा रहे हैं। क्या वहाँ पे कोरोना नहीं आएगा? बात रही बाकी इलेक्शन के वाले से, बात रही जो आप बाकी बात की तायद करता हूँ कि बिल्कुल ये कंटोनमेंट के इलेक्शन के रिजल्ट देखने के बाद हुकूमत के, आप ये कह रहे हैं कि बिल्कुल घबराए हुए हैं? का शिकार है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल ये बात सामने नजर आ रही है कि इस वक्त क्योंकि जिस तरह खटक साहब ने कहा है कि हम 2 साल में सारा कुछ कर रहे हैं, ये 21 साल से जदोजहद कर रहे थे। खान साहब ने खुद कहा था मैं 22 साल से जदोजहद कर रहा हूँ, कंटेनर पे खड़े होकर कह रहे थे कि मैं 22 साल से कर रहा हूँ, मेरे पास एक बहुत बड़ी टीम है, मैं इस पाकिस्तान को बड़े ऊपर लेके जाऊंगा, हर चीज में ऊपर लेके। आप क्या समझते हैं कितना ऊपर पाकिस्तान चला गया? में आज भी जो बात करते हैं ये पिछली गवर्नमेंट कर गई है, अगले 2 साल में हम कैसे इन सबको को रख सकते हैं कि 2 सालों में ये मरदमशुमारी भी करेंगे और 2 सालों में ये राय साहब, मैं खास तौर पर हुकूमत जो चली ऑर्डिनेंस पे रही है और ऑर्डिनेंस के जरिए ये सारा कुछ कर सकते हैं। ऑर्डिनेंस के हवाले से जरिए ग्राउंड पे आके ऑर्डिनेंस के हवाले से मुझे याद आया, अभी जो नैब का अभी रिसेंटली जो ऑर्डिनेंस अभी आया, आप क्या समझते हैं कि ये बिल्कुल सही किया है इन्होंने? आप इसमें कोई आप जी जो ऑर्डिनेंस किया है, खान साहब हर जगह पे हर स्पीच में सिर्फ 3 लफ्ज ही दोहराया करते थे, NRO। मैं NRO नहीं दूंगा। भाई आपसे NRO मांगा किसने है? हमने तो जो NRO लेना था ले लिया है, हमने तो जो कुछ करना था हमने कर लिया है, हमने जेलें भी भुगत ली है, हमने मुसीबतें भी काट ली हैं। अपनी जमात के तमाम कायदीन जो हमारे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से लेके एक जो हमारा वहाँ तक भी जितने भी हमने मुश्किलात थी वो हमने देख ली है। अब वक्त आ गया है इनका, और अब ये NRO इन्होंने ऑर्डिनेंस के जरिए NRO किसको दिया है? उसको दिया जो प्राइम मिनिस्टर के लेफ्ट राइट बैठे हुए उन लोगों को NRO दिया है। तो इस पे आप आवाज अपनी बुलंद करें, बाहर निकले, आप इसमें एहतजाज शहबाज शरीफ साहब लीड करें। देखिए आपका जो शहबाज शरीफ साहब के हवाले से आप बात कर रहे हैं, जब इजलास होगा तो उसमें महंगाई के खिलाफ भी आपने देखा है अपोजिशन ने भरपूर एहतजाज किया है कौमी असम्बली के अंदर, मुश्तरका इजलास के अंदर। ठीक है, जब इजलास बुलाएंगे तो इजलास के अंदर सारी लेकिन जो आपके अंदरूनी इख्तलाफात हैं, कानूनी आइन की को अंदरूनी इख्तलाफात जब तक आपके, मेरा ख्याल है नहीं, आइन की तो बात है। देखिए एक बंदा, अब देखिए जस्ट मैं हूँ बैठा हुआ हूँ आपके पास, मेरे ऊपर एक इल्जाम लग गया है कि मैंने ये गिलास चोरी कर लिया है, बंदी बन गया। जब ये साबित होगा कि मैंने ये गिलास चोरी किया उसके बाद मेरे साथ ना बैठे ना। अब खान साहब कहते हैं जी उनके ऊपर इल्जाम है, मैं बैठूंगा नहीं, वो जिन नैब की में उनके ऊपर केसेस हैं उन बैठूंगा। जब पाकिस्तान का आइन ये कह रहा है
کہ اپوزیشن لیڈر کے ساتھ مل کر آپ نے چیئرمین نیب کو لگانا ہے، اسی کو ایکسٹینشن دے رہے ہیں. تو یہ تو اپوزیشن کی، میں یہی چیز کہہ رہا ہوں، یہ تو آپ لوگوں کی کمزوری ہے. اپوزیشن جو ہے نا، دیکھیں حکومت نے، پرائم منسٹر نے بلانا ہوتا ہے نا اپوزیشن لیڈر کو، دیکھیں اس کے ساتھ بیٹھنا ہوتا ہے، اس کو خط سر آپ استعفے دیں اور روڈ پہ آئے. دیکھیں روڈ پہ ہم جب بھی روڈ پہ آتے ہیں ان کا کورونا آ جاتا ہے، ان کا کووڈ آ جاتا ہے، یہ کہتے ہیں جی وہ ہو گیا جی لاک ڈاؤن لگا دیا جی. اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ فعال نہیں ہے، اگر آپ سمجھ رہے ہیں یہ پارلیمنٹ فعال نہیں ہے، تو آپ استعفے دے کے روڈ کے اوپر آئے. پارلیمنٹ کے اندر جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، ہم تو پہلے دن سے ہی کہہ رہے ہیں یہ سلیکٹڈ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، سلیکٹ کیے ہوئے لوگ ہیں، ان کے پاس تو عوامی طاقت تو ہے ہی نہیں نا. اور جو تھوڑی بہت توقیر تھی پارلیمنٹ کی، وہ بھی انہوں نے ان 3 سالوں میں اس کی ختم. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ موجودہ جو یہ صورت حال ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ بہتری آئی ہے، کیونکہ آپ تو اوورسیز وہاں پہ آپ کو جو مشکلات تھیں یا اس کے حوالے سے موجودہ گورنمنٹ نے کیا کردار ہے آپ کا، انڈیا اس پہ روشنی ڈالیے گا. جی تھینک یو ویری مچ ماجد صاحب. موجودہ گورنمنٹ سے بہت زیادہ توقعات تھی اور قوم کی امیدیں وابستہ تھیں کہ شاید یہ قوم کی کشتی کو ہمت سے نکال کر کنارے سے ہم کنارے کریں. لیکن اوورسیز نے بھی بڑا سپورٹ کیا، پڑھی لکھی عوام نے کافی سپورٹ کیا، ایک نہیں کری. لیکن افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ امیدیں پوری نہیں ہوئی. جو وعدے کیے گئے تھے وہ صرف وہ الیکشن کے بعد ہی ثابت ہوئے ہر حکومت کی طرح. ٹھیک ہے، کوئی خاص آن گراؤنڈ تبدیلی محسوس. آپ سمجھ رہے ہیں کہ تبدیلی صرف وہ ایک وہ جیسے غبارے میں ہوا تھی وہ والا سسٹم تھا، یعنی کہ تبدیلی صرف وہ اس نام تک ہے، اس حد تک محدود ہو گئی ہے. جی اس حد تک بھی نہیں، بلکہ حالات پہلے سے بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں اور عوام کا جینا دوبھر ہو گیا ہے. عام آدمی کی مشکلات کا کوئی حل نہیں ہے، قانون کا نفاذ نہیں ہو سکا، انصاف ملک کے اندر موجود نہیں ہے اور لوگوں کو نہ روزگار کی سہولت ہے، مہنگائی بڑھ گئی ہے اور لوگوں کا چولہا جلنا بہت. اچھا میں اسپیشلی بات کروں گا کیونکہ اس گورنمنٹ کا جو پہلا موقف تھا ہیلتھ اور ایجوکیشن، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہیلتھ سیکٹر میں آپ ماشاءاللہ خود اس فیلڈ سے ریلیٹڈ ہیں کہ اب کوئی انقلاب آیا ہے؟ جس طرح وہ کہہ رہے تھے کہ ہم 90 ڈیز میں یا آپ کو 1 سال کے اندر انقلاب لے کے آئیں گے. ہیلتھ سیکٹر میں آپ مجھے کائنڈلی بتائیے گا اس کے اندر کیا انقلاب آیا؟ انقلاب آپ دیکھ رہے ہیں سڑکوں پر ڈاکٹروں کا احتجاج. ایک پی ایم سی کے ٹیسٹ کو، میڈیکل کالج میں داخلہ کے ٹیسٹ کو صحیح مینیج نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے، جو کہ جس کی فیس پہلے اخبار میں تقریباً 1600 تک تھی، ٹھیک ہے، 6000 ہو گئی. کسی پرائیویٹ کمپنی کو اس کا کانٹریکٹ دیا گیا، لیکن پھر بھی رزلٹ فیئر نہیں آئے. اس میں بھی ڈالر کا عمل دخل ہے. اس میں آن لائن ایگزام لیا گیا، لوگوں بچوں کے سلیبس مختلف تھے، وہ اس کو کوپ نہیں کر سکے. اس پہ دیر آر ہنڈریڈز آف آبجیکشن فرام دا اسٹوڈنٹس. اچھا میں آپ نے دیکھا کہ اسٹوڈنٹ آن روڈ پہ ہیں. جی ڈاکٹر صاحب میں یہ کہتا ہوں کہ کیونکہ ان کا موقف یہ ہے پی ٹی آئی کا کہ بھئی جو چیز بھی ہے ڈالر اوپر جا رہا ہے، تو اس وجہ سے کیا اس کے اندر بھی ڈالر کا کوئی عمل دخل آپ سمجھتے ہیں جو ان کی فیسز اتنی زیادہ وہ انکریز ہو گئی ہیں؟ ظاہر ہے جب ہر چیز کی طرف کنٹرول نہیں ہے اس گورنمنٹ کا، کسی ایک بھی چیز کے اوپر کنٹرول نظر نہیں آتا. نہ اپنے ایم پیز کے اوپر کنٹرول ہے، نہ گورنمنٹ کے اداروں کے اوپر کنٹرول ہے، نہ کسی سول سوسائٹی کا کوئی بھی. جو آپ سمجھتے ہیں کہ بالکل آپ مکمل طور پہ فیل ہو چکے ہیں. احمد صاحب یہ آپ فرمائیے گا، دونوں بھائی جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل حکومت تو بالکل ناکام ہو چکی ہے، آپ کے پاس 2 سال ہے، آپ کیسے مینج کر پائیں گے؟ اگر یہی حال رہا تو عوام کے پاس آپ کیسے جائیں گے الیکشن کمپین کے اندر؟ صاحب آپ نے ہیلتھ کی بات کی، میں آپ کو یہاں بتانا چاہتا ہوں دونوں بھائیوں کو کہ ہیلتھ پہ ابھی ہمارا کے پی کے میں بھی بڑا اچھا پروگریس رہی ہے. پورا کے پی کے میں ہم ہیلتھ کارڈ دے چکے ہیں 7.5 لاکھ ایک فیملیز کے لیے جو ہم نے دی ہے. اب پنجاب بھی ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے، تو اسی طرح سندھ میں بھی انشاءاللہ ہماری ہیلتھ پہ بڑا کام ہو رہا ہے. سر وہ کارڈ کن کو دیے ہیں کائنڈلی یہ بھی بتائیے گا کچھ اس پہ بھی. وہ جو کارڈ ابھی آپ نے کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کمپلیٹ ہو چکا ہے، وہاں پہ تو ایک عام آدمی جو ہے بیچارہ ہاسپٹل میں جب جاتا ہے تو وہاں پہ کیا کہتے ہیں کہ ایکس رے مشین ہی خراب ہے. میں یہ آپ کو بالکل فیکٹ بتا رہا ہوں سر. کسی جگہ ہاسپٹل میں ہو سکتا ہے، آپ صحیح بھی کہہ رہے ہیں. دوسرا ہیلتھ کارڈ جو ہے کے پی کے 100% ہو چکا ہے. پنجاب میں بھی تقریباً 60% سے اوپر ہو چکا ہے، مزید ابھی ڈیلیورس کا. اس کا مطلب ہے کہ ہم جو کے پی کے ہے وہاں پہ ہم وزٹ کر کے اسپیشلی جو ہے نا وہ پروڈیوسر صاحب ہمارے، تو میں کہوں گا ریکویسٹ ایک پیکج بنا کے، تاکہ آپ کہہ رہے کہ 100% کمپلیٹ ہو چکا ہے، اس کے اوپر ہم عوام سے ان کی رائے لیں گے. ٹھیک ہے. اور پنجاب کے اندر تو مجھے یہ پتا ہے کہ میں جہاں تک میرے نالج میں ہے کہ جو ایک عام آدمی ہے وہ بیچارہ ہاسپٹل میں جاتا ہے، وہاں پہ اس کا ایکس رے مشین خراب ہے، اور جو ٹیسٹ لیبارٹری ٹیسٹ ہے وہ سارے پرائیویٹ سیکٹر میں جا رہے ہیں. جی میں خود ڈسٹرکٹ کھانے وال سے ہوں. ٹھیک ہے. میرا ڈسٹرکٹ جو ہے اس وقت 70% کمپلیٹ ہو چکا ہے.
ٹھیک ہے गांव में लोगों को हेल्थ कार्ड आप मेरे साथ जाएं, एक दिन प्रोग्राम करने बकायदा वहाँ पे ठीक है इंशाल्लाह मैं आपको एक एक गांव में और चकूको में ले जाऊंगा आपको, आप वहाँ पे खुद उनसे पूछें, सवाल करें। प्राइम मिनिस्टर साहब से बड़े खुश हैं हेल्थ के हवाले से। राजा वकास साहब, आप क्या समझते हैं कि आपके पूरे इलाके में जितने हेल्थ कार्ड जो है ना वो जितने लोग रह रहे हैं वहाँ पे डिवाइड इन्होंने कह रहे हैं कि तकसीम हो चुके हैं। आप एजुकेशन का तो एक साइड पे छोड़ दें, हेल्थ का तो सिस्टम आप कह रहे हैं कि उन्होंने हमने बिल्कुल बराबर कर दिया, इसमें कोई एक आम आदमी को तकलीफ ही नहीं है। यानी कि अगर आपके अच्छा इसमें इंश्योरेंस कितनी है हेल्थ कार्ड के अंदर, ये भी थोड़ा सा बताइएगा। 7.5 लाख 7.5 लाख की 7.5 लाख तो मेरा ख्याल है कि ये अगर मिल गया तो फिर तो इस पे आवाम को मेरा ख्याल है कोई रद्द अमल नहीं देना चाहिए। भी होती कम होगी तो उसको चौधरी साहब देखें, बात यह है कि जिस तरह खटक साहब कह रहे हैं कि 60%, 70%, 100% हो गए हैं, ठीक है, वो मैं समझता हूँ कि असास प्रोग्राम के तहत जो कार्ड ये दे रहे हैं हेल्थ कार्ड, उन्हीं की बात कर रहे हैं खटक साहब। इससे पहले भी नवाज शरीफ दौर में भी मेरी जेल कार्ड चले थे, पीपल्स पार्टी के दौर से उसको उसी तरह इनकम सपोर्ट कार्ड के नून ने वो कार्ड को चलाया था। इन्होंने सिर्फ नाम चेंज करके ठीक है कुछ पैसे इन्होंने किए हैं, एक्स्ट्रा किए लेकिन हैं। उसमें वो मेरे कितने ख्याल से पैसे 4 लाख रुपये था, तभी इन्होंने कुछ 6 लाख या 6.5 लाख किया है। ठीक है, लेकिन वो भी मखसूस लोग हैं इनके जो एक बच्चे कारकुन हैं उनको दिए जा रहे हैं उनके। और मैं इस्लामाबाद की बात करता हूँ, इस्लामाबाद के जो हेल्थ का सेक्टर है आप देख सकते हैं, हमारे जो मेन 3 बड़े हॉस्पिटल्स हैं उनके अंदर आपको एक्सरे मशीन खराब मिलेंगी, सीटी स्कैन खराब मिलेंगी, डायलिसिस जो हमारे दौर में फ्री हो रहे थे। शहबाज शरीफ का यानी कि जो मैं इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, पंजाब की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इस्लामाबाद के अपने जहाँ बैठे हुए हैं जहाँ इसकी बात कर रहा हूँ, जहाँ पे सारी चीज़ें फ्री हो रही थी। आप इमरजेंसी में जाएंगे हर चीज़ फ्री होगी, आप इमरजेंसी में भी जाएंगे आपको एक पैनाडॉल भी पैसों की लेनी पड़ेगी, आपको व्हील चेयर का भी किराया देना पड़ेगा, आपको स्ट्रेचर का भी किराया देना पड़ेगा। ये हालत हो गया इस्लामाबाद। खटक साहब, खटक साहब मैं गलत ये इसका मतलब नहीं कर रहा हूँ जी, मैं ये गलत बयानी नहीं कर रहा हूँ, मैं बिल्कुल वो बात बात सुने। राजा वकास साहब कह रहे हैं कि इस्लामाबाद में नहीं, ये अपने इलाके में मेरे साथ चले वहां पे सर्वे करें। मैं आपके प्रोग्राम में कह रहा हूँ कि वहां पे सर्वे करें कि अगर मैं बात गलत करूँ तो फिर देखें बात सुने, कितने परसेंट लोगों को मिला, वो लोग गरीब लोगों को मिले। मैं मुस्लिम लीग नून का अहदेदार हूँ, खटक साहब पीटीआई के अहदेदार हैं। जब पीटीआई का कोऑर्डिनेटर होगा, हेल्थ कार्ड का कोऑर्डिनेटर है जी खटक साहब, वो आप इस प्रोग्राम में कह दें कि वो किसके कार्ड बनेंगे, सर्वे हुआ है वो किस तरह का। मैं अपने इलाके की बात करता हूँ जहाँ पे चल रहे हैं, मैं अभी आपको पोस्टर दिखा सकता हूँ, मैं आपको उनके जो नोटिफिकेशन है वो दिखा सकता हूँ। मैं अपने इलाके में अलकायदा 53 की बात कर रहा हूँ। ठीक है, तो इस तरह का निज़ाम होगा, फिट नहीं होगा तो इसी तरह के हालात होंगे। फिर इस्लामाबाद के जो 3 बड़े हॉस्पिटल्स हैं, ऐसा यही कह रहे 3 थे हॉस्पिटल्स की हालत देखें। मैं आपको बताया मैंने ना, तो इसकी एक्सरे मशीन खराब, डायलिसिस मशीन नहीं है, एक हॉस्पिटल का नाम और है जी, सारे माशाल्लाह ठीक 3 हॉस्पिटल है, बिम्स है, पॉली क्लिनिक है, एनआईएच है, ठीक है। वहाँ पे आप पेशेंट से उसको आप डायलिसिस मशीनें खराब, उसके आपके ये वेंटिलेटर उनमें नहीं है, वेंटिलेटर के तो वाकई बहुत ज्यादा जो है ना वो प्रॉब्लम्स हैं। नहीं, लेकिन कवर में इशू रहा है अभी कुछ भी ऐसा कवर्ड के इशू को तो साइड पे रख देना। अब पूरे 3 साल कवर्ड में ही सारे गुजारे, पूरी दुनिया में कवर्ड आया है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं आया। कोविड की वजह से तो आपने अरबों खरबों की डॉक्टर साहब आपसे डॉक्टर साहब आपकी तरफ, क्योंकि आप एक न्यूट्रल जो है ना वो बात छोटी सी बात करना चाहूंगा डॉक्टर साहब की। फिर देखें आपने एजुकेशन की बात की, हेल्थ की बात की, डॉक्टर्स रोडों पे, टीचर्स रोडों पे, स्टूडेंट्स रोडों पे, हर चीज। लेकिन सर अपोजिशन गायब है, अपोजिशन गायब है, लीड करना, अपोजिशन गायब है और अपोजिशन को लीड करना चाहिए। आप इनको लीड करके सर सामने आए। देखिए जी, इससे पहले जब यंग डॉक्टर के यहाँ पे मैं आ रहा हूँ, उनके फंक्शन में जाता रहा हूँ, कैंप लगाया उसमें भी मैं जाता रहा हूँ, डी चौक में जब वो आए डी चौक में भी मैं आता रहा हूँ। मैं अमजद शहबाज साहब की और मरियम नवाज साहब की खुसूसी बात कर रहा हूँ कि उनको लीड करें। अगर आप कह रहे हैं कि उस हादसा पिछले दिनों में जब आप मीडिया वालों का जहाँ पे जाजी कैंप लगा हुआ था, उसके साथ जजा का भी लगा हुआ था। जी बिल्कुल सही, दोनों कैंपों में गए शहबाज शरीफ साहब, मीडिया वालों में भी और टीचर्स के में भी जाकर उनके साथ ज़ाहिर और पूरी अपोजिशन गई है, सिर्फ मुस्लिम लीग नून नहीं गई। सर देखिए, इसलिए देखिए मुस्लिम लीग नून इस वक्त जो है पीडीएम के प्लेटफॉर्म से अपनी 22 करोड़ आवाम के साथ खड़ी है और हर वो आवाज़ उठा रही है जो पाकिस्तान की कौम की आवाज़ है। और इस वक्त पाकिस्तानी कौम की आवाज़ है, खुदा रहा हमें जीने दो, हमें जीने दो। ठीक है, ये पाकिस्तानी कौम। डॉक्टर साहब क्या समझते हैं कि हेल्थ सेक्टर के अंदर, जिस तरह ये मेरे भाई कह रहे हैं कि अब तकरीबन 75% जो है लोगों को हेल्थ कार्ड जो है ना वो तकसीम हो चुके हैं, बाकी सारी चीज़ें बेहतर चल रही हैं, खुसूसी तौर पर इस्लामाबाद में, आप क्या इसमें पॉइंट ऑफ व्यू है? आप काइंडली मुझे बताइएगा। ये हेल्थ कार्ड की जो फैसिलिटी गवर्नमेंट ने शुरू की है, यकीनन ये एक अच्छा इक़दाम है और इससे काफ़ी सारे गरीब लोगों को भी फ़ायदा
فائدہ ہوا ہے. ٹھیک ہے پارٹی ورکر کو. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. پارٹی اپنے قریبی لوگوں کو ضرور نواز. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. پی ٹی آئی کے ساتھ تخصیص. جی بالکل صحیح ہے. یہ ایک اچھی کوشش ہے. ٹھیک ہے. مسائل اتنے ہیں جو کہ صرف ہیلتھ کارڈ کے ساتھ حل نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے. ایجوکیشن کی آپ نے بات کی تو ایجوکیشن پرائیویٹ اداروں کا ایک اپنا نظام ہے. جی. گورنمنٹ کے ادارے جب تک اس قابل نہیں ہوں گے صحیح ہے. لوگ اس کو پریفر کریں یا ایم این اے ایم پی اے یا آفیسر کلاس جو ہے ایلیٹ کلاس وہ اپنے بچوں کو گورنمنٹ اسکول میں بھیجے تو پھر اس کے مقابلے. اچھا پرائیویٹ سیکٹر میں سوری آپ نے بات کی میں پرائیویٹ سیکٹر کے اندر میں نے دیکھا ہے کہ جو وہاں پہ سکولز ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے وہاں پہ ایک چھوٹی سی بلڈنگ کے اندر انہوں نے سکول بنا کے بیٹھے ہو. نہ تو وہاں پہ سپورٹس کے حوالے سے کوئی ایکٹیویٹی ہے بچوں کے گروتھ کے حوالے سے کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے. اس کو گورنمنٹ کو ایک واضح پالیسی دینی چاہیے. احمد صاحب آپ کیا کہتے ہیں یہ واقعی یہ چیز اس چیز کی بڑی شدید کمی ہے. بچوں میں سپورٹس ایکٹیویٹی نہیں ہوگی اور مینٹلی جو ہے نا وہ ان کی گروتھ جو ہے نا وہ اس کے اوپر نہیں پورا اتریں گے. اور ایک آپ 5 مرلے کے 7 مرلے کی بلڈنگ کے اندر آپ اسکول بنا کے بیٹھ گئے ہیں یہ کیا ہے؟ یہ تو اس کے اوپر ایک واضح پالیسی آنی چاہیے. دیکھیں آپ کے لیے پوری اتنی پھر اس کے بعد میں نے یہ دیکھا ہے کہ بھی جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ روڈز کے اوپر بڑے بڑے ادارے بڑے میں ان کا نام لینا نہیں پسند کروں گا ابھی وہ وہاں پہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ جب وہ وہاں پہ ایلیٹ کلاس ہے گاڑی ہر بندے کے پاس اپنی گاڑی ہے تو وہ روڈ بلاک ہو جاتے ہیں 2-2 گھنٹے ایک عام آدمی جو ہے وہاں پہ ذلیل و خوار ہوتا ہے. تو اس کے اوپر گورنمنٹ نے کوئی اسٹریٹجی بنائی ہے ایجوکیشن کے اوپر؟ صاحب یہ جو اسکول جو آپ لوگ بات کر رہے ہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں یہ تو ابھی نہیں کہ 3 سال میں بنے یہ تو بڑا عرصے سے پچھلے سر میں یہ کہہ رہا ہوں آپ وہ جو پریویس آپ کا ٹائم ہے وہ گزر چکا اب آپ نے ڈیلیور کرنا ہے آپ کو ایک فال نظر. گورنمنٹ اس پہ بالکل توجہ دے گی اور یہ اس کی پالیسی میں بھی ہے سارا ان پہ کنٹرول بھی کرے گی انشاءاللہ. جلد آپ انشاءاللہ دیکھیں آپ جب آپ بالخصوص چھٹی کا وقت ہوتا ہے آپ جا کے وہاں پہ کھڑے ہوں احمد صاحب آپ چیک کریں وہاں پہ 2 گھنٹے ایک عام آدمی وہاں پہ ذلیل ہوتا ہے وہاں پہ گزرنے کی جگہ نہیں ہوتی. آپ نے وقاص صاحب اس پہ کیا آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے؟ آپ کو شاید یاد ہو کہ ہمارے دور میں کی طرف سے نوٹیفکیشن ہوا تھا کہ ریزیڈینشیل ایریاز میں جتنے بھی پرائیویٹ اسکول ہیں ان کو ختم کیا جائے اور جتنے بھی آفس ہیں جس میں ہمارے جماعت کے بھی آفس تھے پولیٹیکل پارٹیز کے بھی آفس تھے وہ سارے ختم کیے گئے تحصیل کیے گئے تھے اور اسکول بھی ختم کیے گئے تھے. لیکن اس کے بعد جب سے یہ موجودہ حکومت ہے 2018 میں تو سمجھ لیں آپ 2017 سے ہمیں ہماری حکومت ختم ہو گئی تھی کیونکہ 2 پہلے ہی انہوں نے اس کے اوپر کام شروع کر دیا تھا. ڈاکٹر صاحب ایجوکیشن سیکٹر میں آپ سے بات کریں گے لیکن ناظرین ہم نے جانا ہے وقفے کی طرف. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ہم ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب آپ سے بات ہو رہی تھی ایجوکیشن کے حوالے سے کہیں گے اس پہ تھوڑا سا اظہار. جی بات یہ ہے کہ ایجوکیشن اور ہیلتھ سویلائز تہذیب یافتہ قوموں کے فنکشنز ہیں. ٹھیک ہے. کوئی بھی قوم ترقی کرتی ہے اس کا ہیلتھ کا نظام اچھا ہو ایجوکیشن کا نظام اچھا ہو. صحیح ہے. تو ایجوکیشن کے بارے میں تو علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ علم کا مقصود ہے پاکی عقل و خرد فقر کا مقصود ہے عفت قلب و نگاہ علم مقام خبر فقر مقام نظر علم فقر میں مستی ثواب علم میں مستی گناہ. لیکن ہمارے ہاں علم میں مستی ہو رہی ہے پرائیویٹ اسکول کی بھرمار ہے. وہ کیوں ہے کہ مکان اگر خالی ہو تو پھر آسیب رہنے لگتے ہیں یا اس کے مقابلے میں گورنمنٹ اسکول نہیں کام کرے گا تو پرائیویٹ اسکول اس کو کس نے سر ٹھیک کرنا ہے؟ آپ کو فیسلٹی نہیں دے گا میڈیکل تو پرائیویٹ کلینک کا. حامد صاحب یہ دیکھیں اب اس کو کس نے یہ گیپ ہے یہ گورنمنٹ نے اس کو کرنا ہے لیکن گورنمنٹ کے وسائل گورنمنٹ کی ترجیحات وہ ان کے مطمع نظر کیا ہے کہ کیا وہ ہیلتھ اور ایجوکیشن کو. ڈاکٹر صاحب جب یہ مجھے یاد ہے آپ کو بھی یاد ہوگا قطع کلامی کی معذرت جب اسٹارٹ میں یہ گورنمنٹ کی پالیسی تھی تو سب سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہم ہیلتھ اور ایجوکیشن کو جو ہے نا وہ اس کے اوپر کام کریں گے. تو ابھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ 3 سال گزر گئے ہیں باقی جو ہے نا 2 سال کے اندر مجھے احمد صاحب یہ بتائیے گا آپ کی کوئی واضح پالیسی کیا ہے ہیلتھ کے حوالے سے. اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ والدین ایسے ہیں میں نے ان کو دیکھا ہے اب وہ افورڈ نہیں کر رہے ہیں. اب سکولز کرونا کی وجہ سے بند ہیں لیکن وہ فیسیں اپنی پوری پہ کریں. وہ پرائیویٹ سکول جو مافیا ہے میرا خیال ہے کہ وہ میرا اندر گھسا ہوا ہے آپ کی صفوں میں بھی آپ شاید تلاش کریں. بالکل ماجد صاحب آپ درست فرما رہے ہیں یہ اس مافیا کے خلاف کام ہونا چاہیے. پچھلی بار نہیں کیا انشاءاللہ پی ٹی آئی توجہ دے رہی اس پہ بھی اور انشاءاللہ بہت جلد اس پہ یہ توجہ احمد صاحب. دوسری بات یہ ہے کہ جو بچے نہیں پڑھ رہے ہیں وہ بیت المال سے بھی کر رہے ہیں وہاں پہ پالیسی ہیں بچوں کو وہاں سے بھی فنڈس دیے جاتے ہیں. تو بیت المال سے کتنے % جو ہے نا بچوں کو آپ دیکھیں ایجوکیشن میں آپ ہمیں دیکھیں جس طریقے سے آپ انقلاب لے کے آنا چاہ رہے تھے جس طرح عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ایجوکیشن جو قوم
पढ़ी लिखी नहीं होती, ना सड़कें बुला, आप इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम कर रहे हैं, आप मेट्रो बना रहे हैं, आप ये चीज़ें काम कर रहे हैं, तो मैं एजुकेशन एक कौम बनाऊंगा, तो वो कब वो कौम बनेगी? सर मैं तो आपसे यही मेरा एक मासूमाना सवाल है। जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। 2 साल तो हमारे कोविड में गुजरे, ठीक है, जो हमने डिलीवर्स करना था उसके साथ फाइट की, सही, बहुत ज़्यादा करना पड़ गया। फिर पिछली गवर्नमेंट में जहाँ पे बहुत सारा छोड़ा हुआ था, वो भी प्राइम मिनिस्टर पे बड़ा प्रेशर था, ठीक है, तो वो भी अलहमदुलिल्लाह काफ़ी चीज़ें उन्होंने भी काफ़ी सारा अच्छा प्रोग्रेस दिया, 3 साल में, मतलब वो 18-20 साल में जो ना हो सका वो पीटीआई गवर्नमेंट 3 साल में। डॉक्टर साहब आप क्या समझते हैं, क्या इस्लाहात हो सकती हैं इसके अंदर? सर बात यह है कि जो बातें खान साहब ने की वो बिल्कुल दुरुस्त थी, लेकिन उनका अमल उसकी शहादत नहीं देता। खान साहब ने मेरिट की बात की, अकाउंटेबिलिटी की बात की, सब लोगों ने उस पर लबैक कहा, लेकिन दोनों काम नहीं हो सके। नहीं, अभी वो उन्होंने नैब का ऑर्डिनेंस, तो अभी वो देखें, वो नैब चेयरमैन को वो कहते हैं कि बेहतरीन परफॉर्मेंस है, ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, तो अभी वो ऑर्डिनेंस लेके आए। अकल यार है सो भेस बदल लेती है, इश्क बेचारा ना हाफिज है ना मुल्ला ना हकीम, गरीब आवाम का, आम आदमी का कोई परेशान हाल नहीं। और ये बात बड़ी शिद्दत से महसूस की जा रही है आम आदमी के लेवल के ऊपर, जो अपोजिशन है, से क़यादत आए, जो अपोजिशन है वो इसमें क्या किरदार अदा करी, अभी सो रही है? लोग बेजार हो चुके हैं, किसी के पास कोई हल नहीं, सब अकरबा परवरी है, सब हुकूमतें एक जैसी हैं, सब पार्टियां एक जैसी। जब तक अवाम आगे नहीं आएंगे, आप क्या समझते हैं कि इसके कोई 95% अवाम है, आम आदमी, जब आम आदमी से क़यादत उभरेगी, ये खास क़यादत किसी को कुछ नहीं दे सकती, ज्यादा से ज्यादा यही उम्मीदें वर्कर की वेलफेयर। डॉक्टर साहब यही उम्मीदें पीटीआई से थी आम आदमी को, यही जो मॉरल सपोर्ट है वो हर बंदे ने की, लेकिन ये है कि अब आप क्या समझते हैं कि ये डिलीवर नहीं कर पाए, अब और कोई नई पार्टी आनी चाहिए सामने? उसमें बेसिक फॉल्ट सर ये है कि पार्टी जो है वो इलेक्टेबल की गिरफ्त हो गई जब इलेक्शन का टाइम आ गया। अगर पार्टी अपने स्टैंड पे रहती, मेरा ये यकीन है इनको इससे ज्यादा सपोर्ट मिलती जो इनको इस इलेक्शन में मिली, लेकिन वो उस पर अपने स्टैंड पे नहीं कर सके। अब ये तहरीक चल पड़ी है, लोगों ने एहतसाब करना है, एहतसाब की बात अब ये वापस नहीं जा सकती, इस गवर्नमेंट ने नहीं की, इसका भी एहतसाब होगा। लोग उठ के आ रहे हैं, कराची में लोगों ने लिख दिया है, उन्होंने आर्मी चीफ को भी लिखा है, उन्होंने वज़ीर आज़म, उन्होंने कहा जी अगर किसी पार्टियों ने रिपीट करके आना है, हम अपना सरमाया उठा के किसी दूसरे मुल्क में चले जाए। ये पार्टीबाजी की बात है, पाकिस्तान की बात है, पाकिस्तान की बात करें, आम आदमी की बात करें, जो यहाँ पे आने वाले लोग हैं आवाम की बात करें। हर गवर्नमेंट हर मुल्क के अंदर, दुनिया के हर मुल्क के अंदर अपने अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम किया। बिल्कुल सही वजह है, उनका कोई परेशानी हाल नहीं, बाकी सब कुछ है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप माशाल्लाह सऊदी अरेबिया में हैं, वहाँ पे आप एज प्रैक्टिस कर रहे हैं डॉक्टर, मुझे ये बताइए कि जो सिस्टम हमारे हॉस्पिटल्स का यहाँ पे, वहाँ पे भी यही सिस्टम है? वहाँ पे हर शहरी को फ्री इलाज की सहूलत मुयसर है, उसमें कोई कार्ड नहीं, कोई कद नहीं, उनके अपने सिटीजन्स को फ्री सहूलत है। अगर हमारे हॉस्पिटल में जगह नहीं रहती, वेंटिलेटर की ज़रूरत है, उसको हम लिख के देंगे, इसको प्राइवेट हॉस्पिटल में बेड मुहैया किया जाए और वहाँ पे वेंटिलेटर पे ट्रीटमेंट होगी, लेकिन गवर्नमेंट पे करेगी। ठीक है, हॉस्पिटल में जाएगा मरीज, लेकिन गवर्नमेंट पे करेगी। जो हमारे फार्मर्स हैं उनके लिए हेल्थ कार्ड है, उनकी जितनी फैसिलिटी उसके मुताबिक। राजा वकार साहब, ये कब आवाम देखें, पहले 20-25 साल आप लोग थे, अभी ये हम पीटीआई 3 साल से है, मैं ये समझता हूँ कि एक आम आदमी जो वाकई बेजार हो चुका है, इसके अंदर आपकी भी जो तहरीक है वो अभी तक सोई हुई है, कोई एक वलवला, एक जोश लेके आए, पता चले कि अपोजिशन बाहर निकली है, आवाम को लीड कर रही है। सब एक तो मैं आपको क्लियर कर दूँ, आपने कहा 25-30 साल, 25-30 साल नहीं है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 3 साल टर्नओवर में 9 साल बनते हैं इक़्तिदार के, प्राइम मिनिस्टर जो रहे हैं वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को 9 साल रहे हैं, और 73 साल 72 साल तारीख में 35 सालों वालों से भी पूछा जाए कि उन्होंने क्या किया है पाकिस्तान के लिए, जिन्होंने 35 साल इक़्तिदार किया है। सर ये आपको पूछना चाहिए था ना, आवाम को पूछना चाहिए, देखें ना, मीडिया वालों को भी पूछना चाहिए ना। आप देखें, आपने हमें तो फौरन कह दिया कि आपने 25 से 30 साल मीडिया के हवाले, सॉरी मीडिया मेरी थोड़ी सी मेरी बात सुन लें प्लीज जो साहब, कि आपने कह दिया ना कि आपने 30 साल हुकूमती इक़्तिदार गुजारी है, मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि 30 साल नहीं है, 3 टर्नओवर में 9 साल बनते हैं। वो 9 सालों में मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, और वो भी किस तरह उनके साथ, उनको किस तरह बांध के, उनको किस तरह उनके रास्ते रोक के, क्या क्या करके उनको हुकूमत करने दी गई। उसके बावजूद भी आप देख सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से जितने भी मेगा प्रोजेक्ट हैं वो आपको मुस्लिम लीग नून के दौर में मिलेंगे। ठीक है, मोटरवेज हैं, क्या वो ऑरेंज ट्रेन है, क्या वो मेट्रो है, क्या वो हॉस्पिटल्स हैं, क्या आपका एयरपोर्ट्स हैं, क्या आपके हॉस्पिटल्स हैं, क्या आपके सी पैक है, वो आप इसकी किसी हर जगह पे पीछे आपको मियां नवाज शरीफ का नाम नजर आएगा। बाकी बात रही कि आपने ये की क्या जो इंसाफ के हवाले से, इंसाफ के हवाले से मैंने पहले भी आपसे कह दिया है कि
खान साहब कंटेनर पे चढ़ के कहा करते थे एनआरओ नहीं दूंगा, अमेरिका में जाके तकरीर की जिसके पूरे पाकिस्तान के अवाम ने, पूरे पाकिस्तान लोगों ने कहा जी बड़ी ज़बरदस्त तकरीर करते हैं, बड़ी ज़बरदस्त इंग्लिश बोलते हैं, बड़ी ज़बरदस्त बगैर पर्ची की तकरीर करते हैं। अब इन चीज़ों से लोगों की गरज नहीं रही, अब ये चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं। अब 3 सालों में इन चीज़ों में लोगों ने देख लिया कि खान साहब क्या क्या करते हैं और कहाँ से यू टर्न लेते हैं। अब खान साहब के लिए साहब जो है वो खान साहब अपना भी साफ करना पड़ेगा और अपने लेफ्ट राइट जो बैठे हुए उनको भी साफ करना पड़ेगा। अब लोगों को कोई कंसर्न नहीं है, जैसे खट्टर साहब ने क्या रिकवरियाँ की हैं, आपने ब्रॉड शीट में क्या रिकवरियाँ की हैं। अच्छा, मीडिया के हवाले से आप बात कर रहे थे, मैं आपको थोड़ा सा बहुत कम मीडिया के हवाले से आप बात कर रहे थे, मैं इस पे एक शेर अर्ज करना चाहूँगा। ज़ुबान खींच के खाक के पुतलों की, ज़ुबान खींच के खाक के पुतलों की, फिर वो कहते हैं लब आज़ाद हैं, बोलिए तो ज़रा। ये हमारा आपकी जो आपने आपके ऊपर जो आपकी ज़बान बंदी के लिए जो कुछ किया गया इस हुकूमत में, वो उसमें आप लोगों ने खुद आपके कम बैठा रहा हूँ, पूरी अपोजिशन आपके साथ इज़हार यकजहती के लिए आई। लेकिन इस तरह पाकिस्तान का निज़ाम नहीं चलेगा कि आप मीडिया की भी ज़बान बंद कर दें, आप टीचरों को भी बंद कर दें। उस तालीम के वाले से मैं बात करता हूँ, खासतौर पर इस्लामाबाद के जितने सरकारी स्कूल्स हैं, आप उनके अंदर देखें कि पहले ही टीचर नहीं है और 10,000 टीचर्स इन्होंने निकाल दिए हैं। अभी 10,000 टीचर रोडों के ऊपर हैं। एक तो पहले टीचर नहीं है, फिर कोविड की वजह से स्कूल बंद रहे हैं, बच्चों की तालीम का वो भी हरज हुआ है। अब ये देखें, ये हुकूमत कहती थी कि हम तालीम सबसे ज़्यादा पैसे तालीम पे लगाएंगे, सबसे ज़्यादा पैसे हम बजट जो है वो हेल्थ पे लगाएंगे, लेकिन हर 3 बजट उन्होंने दिए। अच्छा, तीनों बजट में इन्होंने तालीम को कट लगाया। अच्छा, प्राइवेट सेक्टर में जो खवातीन है, लेडीज हैं, जो उन बेचारे की 10,000 सैलरी है, अब मुझे ये बताएं कि ये क्या इंसाफ है, वो क्या सिस्टम है? 10,000 सैलरी पे वो खवातीन जो है वो एजुकेशन सिस्टम के अंदर काम कर रही हैं। खान साहब ने तो कहा था कि मैं 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, 50 लाख घर दूंगा। मेरे ख्याल में अभी तक तो लाखों लोगों को बेरोजगार कर, लाखों कई हजार लोगों के घर तजावजात के नाम पे ये गिरा चुके हैं। तजावजात के नाम पे गिरा चुके हैं। दूसरी बात इन्होंने की पिछली हुकूमत ने किया, आप बात करें, 3 साल पहले 3 साल हुकूमत ने किया था। पिछली हुकूमत पाकिस्तान की 72 साल तारीख में अगर 24 अरब या 28 अरब डॉलर कर्जे थे और अभी 45 वकास साहब इन्होंने 3 सालों में इतना कर्ज ले लिया है। 72 साल तारीख में कर्जे नहीं लिए गए। वकास साहब जी, आप बताएं। अभी माजिद मौजूदा सूरत हाल जो है, मैं राजा वकास साहब के इलाके की बात करूँगा में, और बड़ी तेज़ी से इन्वेस्टमेंट हुई ओवरसीज़ पाकिस्तानी यहाँ प्रॉपर बैंकिंग के थ्रू पैसा है। ठीक है, ये बताया मुझे मेरा भाई कि आज 20 सालों में भी कभी इतने बड़े प्लाजे वहाँ पे इतनी सोसाइटियाँ हुई हैं, काम हो रहा है जितना अभी हो रहा है वहाँ पे। ठीक है, तो हेल्थ का भी निज़ाम इंशाल्लाह मजीद और बेहतर काम होने वाला है, उसमें भी कौन सा काम हो रहा है? गवर्नमेंट का काम बताएं मुझे। प्राइवेट तौर पे मैं अगर अपनी एक सोसाइटी बनाता हूँ वो तो मेरा अपना जाती है ना, मिनिस्टर साहब वो तो मैं अपना जाती बिजनेस है मेरा, कर रहे हैं इंशाल्लाह बहुत तेजी से। उस पे हुकूमती लेवल पे क्या काम हो रहे हैं? खटक साहब, असल में मसला ये है कि 3 साल गुजर गए हैं, 2 साल रहते हैं आपने पीछे इलेक्शन नहीं, आप 2 साल की आप पीछे 3 साल को छोड़े, 2 साल की अपनी वाज़ेह पॉलिसी एक दे दें कि आप क्या उसके अंदर करेंगे, क्या ऐसी चीज़ें लेके आएंगे हंगामी बुनियादों पे जिससे आम आदमी बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा, वो कहेगा मैंने पीटीआई को सपोर्ट करूंगा। बिल्कुल जी माजिद साहब, आम आदमी को भी फायदा पहुंच रहा है, पहुंचेगा इंशाल्लाह, खुश भी होगा। और इंशाल्लाह मैं आपको ये भी बता रहा हूँ इस प्रोग्राम में कि जिस तरह केपीके में हमने रिपीट किया है गवर्नमेंट को दोबारा सीटें अक्सरियत के साथ और आई, इसी तरह पंजाब में भी हमारी सीटें बढ़नी है, ये आप नोट कर लें इस प्रोग्राम। लेकिन पंजाब में कंटोनमेंट बोर्ड जो है वहाँ पे आपको इतना बड़ा सरप्राइज मिला है मुझे, ये ज़मीनी इंतखाब में देख लें आप। तो ये अभी जो मौजूदा मैं वो तो फिर कश्मीर में भी अच्छे रिजल्ट आए हैं, आप उसकी भी बात करें। और बाकी नहीं, क्योंकि ये यहाँ से आपने क्लीन स्वीप किया था, रावलपिंडी से आपने क्लीन स्वीप किया था, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ। तो ये आपको इतना बड़ा सरप्राइज इसके अंदर मिला है। जैसे कंटोनमेंट के इलेक्शन जो है वो 1 पेज वालों के इलेक्शन थे, उसके बावजूद भी नून लीग जीत गई है। इसका मतलब है कि नून लीग का बयानिया आप समझते हैं कि मजबूत आता जा रहा है, सर चढ़ के बोल रहा है बयानिया इस वक्त तमाम के अंदर। जो कुछ उसमें हुआ है वो राजा साहब को भी पता है कि उसमें क्या कुछ हुआ है, जिस तरह इनका स्टाइल है, तरीका है। नहीं सर देखिए क्या हो सकता है, आप पावर में हैं, सारी चीजें इदारे आपके साथ हैं, तो वो कैसे कर सकते हैं? हर चीज इनके पास बैठी है, नायब इनका चेयरमैन इलेक्शन नायब के तो वही इदारे हैं, आप लोगों ने लोग लगवाए थे, वही काम कर रहे हैं। इमरान खान ने तो अपने कोई बंदे। डॉक्टर साहब आप कहना चाह रहे हैं? मसला ये है कि पीटीआई में जो लोग हैं वो भी जो इमरान खान के साथ हैं वो भी उसके साथ नहीं है। अच्छा, ये लोग कहीं से आए हुए हैं, ये इलेक्टेड ये मुख्तलिफ पार्टियों से आए हुए हैं। ये परवेज खट्टक को पूरा केपीके दिया उसने
اور آج وہ بھی مطمئن نہیں ہے، صحیح ہے. وہ بھی اس کے خلاف ایک گروپ بنا کے بیٹھا ہوا ہے. تو اس کا مطلب ڈسوسیشن، الیکٹرو میکینیکل ڈسوسیشن، ہر کوئی اپنی پیس پہ چل رہا ہے، کسی ادارے پہ نہیں، کسی منسٹر پہ کنٹرول نہیں عمران خان کا. اٹس ٹوٹل فلاپ. لیکن میں ایک بات کروں گا جو راج صاحب نے بات کی، تو اگر سر کنٹرول نہیں ہے تو وہ کس طرح ایز اے پرائم منسٹر کام کر رہے ہیں؟ آپ جیسے چل رہی ہے کمال ڈرائیور نہ انجن کی خوبی خدا کے سہارے چلی جا رہی ہے. یہ تو انشاءاللہ 5 سال پورے کرنے دیں، اس کے بعد آپ دیکھ لیں نا، یہ تو عوام نے فیصلہ کرنا ہے نا. جہاں تک کارکردگی کا تعلق ہے، کسی ایک سیاستدان نے، ساری پارٹی جب سے پاکستان بنا، کوئی ایک ہاسپٹل ایسا بنایا کہ یار جب آپ بیمار ہو جائیں آپ کہیں کہ میرا علاج ہو. شوکت خانم، بیمار ہوتا ہے وہ انگلینڈ جاتا ہے یا امریکہ، شوکت خانم جو ہے نا وہ امریکہ میں جاتا ہے یا انگلینڈ میں جاتا ہے. نہیں شوکت خانم پہ بات کریں. یہاں کوئی علاج نہیں کرتا. شوکت خانم صرف کینسر کا علاج کرتا ہے. شوکت خانم کی بنیادوں میں بھی ہمارا خون پسینے کی کمائی ہے، جو کام ہمارا ہے، وہ تو چندہ ہمارا ہے. شوکت خانم کی بنیادوں میں بھی. دوسری راج صاحب نے ایک بات کی جی، ان سے سوال نہیں ہوتا جنہوں نے 35 سال حکومت کی. بات یہ ہے جو عوام کے ووٹوں سے آئیں گے عوام ان سے سوال کرے گی. جو تلوار کے زور ہے اس سے سوال نہیں. تلوار والا کر سکتا ہے. امیر معاویہ جب حکمران بن کے آئے مدینہ میں تو انہوں نے کہا پچھلے ابو بکر عمر کی مثالیں ہمیں مت دینا، کہ انہوں نے کہا کہ جب میں اللہ اور اللہ کے رسول کے فرمان پہ نہ چلوں تو میرا حکم ماننا تم پہ واجب نہیں ہے، میں تلوار کے زور پہ ہوں، لہٰذا میں انکار نہیں سکتا. تو لہٰذا وہ سب سیاسی پارٹیوں کی ذمہ داری ہے. جب وہ اقتدار میں آتے ہیں تو ان کا احتساب کیوں نہیں کرتے؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ جب اقتدار میں تھے تو آپ نے احتساب کیوں نہیں کیا؟ اس وقت بھی جب ہم تو اقتدار آپ میں ابھی تھے. پیش کریں نا، کب آ رہے ہیں؟ نہیں سر دیکھیں اس میں میاں صاحب یہی بیانیہ ہوتا ہے جب آپ کا ٹرنیور گزر جاتا ہے تو بعد میں آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایسا کرنا تھا، یہ کرنا تھا. اب اس وقت دیکھیں کرنا نہیں تھا، ہم نے پاکستان کے لیے کر کے دکھایا. ہم مسلم نون کی لیڈرشپ نے وہ چیزیں کر کے دکھائی جو ناممکن تھی. آپ لیڈر کو لے کے تو آئیں پاکستان. دیکھیں اس کا پاکستان کی ساری لیڈرشپ پاکستان کے اندر موجود ہے. ایک میاں نواز شریف اچھا یہ بہت اچھا سوال کیا سارے انشاءاللہ بہت جلد وہ آئیں گے. دیکھیں آپ کو تو ان کے جانے کا علم ہے تو نہ ان کا آنے کا علم ہے. آپ کے ہاتھوں میں سے گئے ہیں، آپ نے خود ایئرپورٹ جا کے بھیجے ہیں، آپ نے میاں صاحب کو زبردستی بھیجا ہے. نہیں آپ ویسے میں یہ کہہ رہا ہوں میاں صاحب کب آ رہے ہیں واپس؟ بہت جلد میاں صاحب پاکستان ہے. جب دیکھیں جس طرح میرا بھائی کہہ رہے ہیں، خٹک صاحب کہہ رہے ہیں کہ کووڈ کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ایسی میں خٹک صاحب سے کہتا ہوں کہ میاں صاحب کل آ جاتے ہیں، ان کی زندگی کی گارنٹی دیتے ہیں. یہ خٹک صاحب ان کے ساتھ پہلے کیا ہوا ہے، ان کے ساتھ پہلے کیا ہوا ہے، جہاں پر پاکستان کے اندر تھے نا، جیل میں تھے، ان کے ساتھ کیا کیا نہیں کیا گیا، ان کے ساتھ کیا کیا سلوک نہیں کیا گیا آپ جیل یہ کے کہہ رہے اندر. ہیں کہ یہ مقصد ہے میاں صاحب پاکستان میں؟ میاں صاحب بالکل پاکستان آئیں گے اور پاکستان کی سیاست میں اپنا کردار بھی ادا کریں گے اور اپنی پارٹی کو بھی لیڈ کریں گے، اپنے گھر کو بھی لیڈ کریں گے. باقی جو خٹک صاحب کہہ رہے ہیں نا، یہ شین میم کاف، یہ بہت عرصے سے پچھلے 5 سال سے ہم سن رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. پھر دوسری بات ہے اب بھی لوگوں کی کوئی غرض نہیں ہے، جس طرح ڈاکٹر صاحب بات کی ہے کہ یہ میاں نواز شریف ہے، یہ عمران خان ہے، یہ مولانا فضل الرحمان ہے، یہ آصف علی زرداری ہے، یہ بلاول ہے، اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے. لوگوں کو ابھی کھانے سے غرض ہے. ابھی خان صاحب کہا کرتے تھے، یہی خان صاحب تھے نا جو کہتے تھے کہ فلاں چیز مہنگی ہو جائے تو حکمران چور ہیں. اس وقت تو حکمران کون تھے؟ مسلم لیگ نون کے قائدین کے حکمران تھے. پیٹرول مہنگا ہو جائے حکمران چور ہیں. میں آؤں گا میں بجلی سستی کروں گا، بجلی مہنگی ہو جائے حکمران چور ہیں. گیس مہنگی ہو جائے وزیر اعظم چور ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں اپوزیشن باہر نکلے سر، اپوزیشن کیوں نہیں نکلتی؟ آپ نکلے باہر عوام میں، آپ نکلیں، آپ ادویات کے اوپر دیکھیں. میں آپ سے یہ کہتا ہوں ادویات پہ بات کریں. 600% پاکستان کے اندر ادویات مہنگی ہوئی ہے اور اس پہ کسی بھی چیز کا حساب کیا گیا. 600% ادویات کیوں مہنگی ہوئی ہے؟ ایک وزیر نے کی ہے اور وہی وزیر آج پورے پاکستان کا جنرل سیکرٹری بن کے بیٹھا ہوا ہے تحریک انصاف کا. کیوں اس کا حساب نہیں ہونا چاہیے؟ چینی کے چند لوگوں کو فائدہ دینے کے لیے 52 روپے سے 110 روپے کی ہو گئی ہے. کیوں؟ آٹا پاکستان کی ہسٹری میں 74 سال میں 35 روپے پہ گیا ہے اور ان کے 3 سالوں میں 80 روپے پہ چلا گیا ہے. یہ بنیادی ضرورت ہے. یہ اس کے بعد دال جو ہے، آپ دال دیکھ لیں اور یہ کوکنگ آئل اور گھی دیکھیں آپ، جو 160 روپے لیٹر تھا مسلم لیگ نون کے دور میں 2018 میں، آج وہی گھی اور آئل جو کوکنگ آئل ہے وہ 360 روپے کا ہے. اور یار یہ پاکستانی قوم ہے اور پاکستانی قوم، پاکستان کے لوگ جو اپنے بچوں کو ساتھ لے کے خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہوئے ہیں. خدا را اس ملک کو بچائے، اس ملک کے ساتھ کرے تاکہ یہ پاکستانی قوم اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو. اور خٹک صاحب بالکل ٹھیک ہے، آپ اپنی پارٹی کو تفویض کریں، اپنے لیڈرشپ کا بھی تفویض کریں، لیکن اپنے لوگوں کا بھی خیال کریں کہ لوگوں کو کیا حالات ہیں اس وقت. تو ایک آدمی بازار جانے کے قابل نہیں ہے،
جس کے پاس موٹر سائیکل تھا وہ سائیکل پہ آ گیا ہے, کیونکہ خان صاحب نے تو کہا تھا میں سائیکل پہ جایا کروں گا پرائم منسٹر ہاؤس, اور میں پرائم منسٹر ہاؤس جاؤں گا ہی نہیں. پرائم منسٹر ہاؤس انہوں نے تو پرائم منسٹر ہاؤس کی ساری بحثیں اور پرائم منسٹر ہاؤس کی ساری بحثیں اور گاڑیاں بیچ دی ہیں. وہ گاڑیاں بیچ کے, وہ اگر 10 گاڑیاں بیچی ہیں تو 120 نئی گاڑیاں لے لی ہیں, ویسے بیچ کے وہ ان کی حکومت کے میگا پروجیکٹ ہے, مرغیاں کٹے بچے, یہ ان کے میگا پروجیکٹ. ماجد صاحب مجھے 1 منٹ موقع دیں, سارا صاحب راجہ وقار صاحب جی بالکل ہمارے لیے 2 منٹ دے دیں. یہ بات کر رہے ہیں پروٹوکول کی, یہ جس علاقے سے آتے ہیں آج بھی آئے ہوں گے, مجھے ایمان سے بتائیں کہ وہاں پہ ان کو پروٹوکول کے لیے کتنے منٹ کھڑا ہونا پڑتا ہے. پچھلی جو گورنمنٹ تھی نواز شریف, آصف زرداری, جتنے بھی یہ تھے, جو ٹائمنگ ہے 1.5-2 گھنٹہ وہاں پہ پروٹوکول تو بالکل زیرو ہے. جو پروٹوکول کا ٹائم ہے, دیکھیں پروٹوکول کا جو ٹائم ہے وہ بالکل ہے, ہمیں کھڑا ہونا پڑتا ہے, ہمیں رکنا پڑتا ہے. بالکل بنگالہ جب خان صاحب جاتے ہیں صبح آتے ہیں 1 سے 2 منٹ نہیں آپ کل میرے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور آپ ریکارڈنگ نکالیں پچھلی بھی کیا ہوتا تھا اس میں. دیکھیں وہ تو سائیڈ پہ تو وہ جاتے ہی نہیں تھے نا. ڈاکٹر صاحب وہ سائیڈ پہ تو وہ جاتے ہی نہیں تھے. سے پوچھیں گے ڈاکٹر صاحب پرسنالٹی اور پارٹی ایشوز ہیں. اصل بات یہ ہے کہ پاکستان میں سیاست شخصیات کے گرد گھومتی رہی ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کی سیاست نہیں ہوئی. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور جب تک ہم سب مل کے, ہم سب بھائی ہیں, ایک قوم ہے, میں ہیں چاہے پی پی میں ہیں, نواز لیگ میں ہیں, ہم عوام جب تک سب متفق ہو کر قانون کی حکمرانی کے لیے کوشش نہیں کریں گے, چاہے وہ میرے خلاف ہو, چاہے نواز شریف کے خلاف ہو, عمران کے خلاف ہو, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کوئی ان کے خلاف ہو جو کہتے ہیں کہ جنہوں نے زیادہ حکومت کی, قانون کی بالادستی قائم نہیں ہوگی تو ملک کے مسائل حل نہیں ہوگی. بالکل صحیح کہہ رہے اور ہیں. دوسری قومیں کیوں آنی چاہیے؟ قانون کی حکمرانی. اللہ کے رسول نے فرمایا سب سے بڑا کارنامہ کیا تھا توحید کے بعد؟ آپ نے ایک حکومت ایسی قائم کی جس میں قانون کی حکمرانی. مدینہ کی ریاست انہوں نے پہلے سب خان صاحب نے کہا کہ یہ مدینہ کی ریاست, یہاں پہ وہ مدینہ کے قوانین چلیں گے. اس کو استعمال کیا گیا کیونکہ پاکستان میں کوئی پارٹی مذہب کا نام لیے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتی. عمران خان نے بڑے اچھے طریقے سے مدینہ کی ریاست کا نام لیا, لیکن اس کے قریب تک بھی نہیں پٹکے, ان کو تصور ہی نہیں مدینہ کی ریاست کا. احمد خٹک صاحب کیا کہ اگر محمد کی بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو اس کا ہاتھ کاٹ دیتے ہیں. دس از رول آف لا. احمد خٹک صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں نے مذہبی کارڈ مدینہ کی ریاست کی آپ کو مثال دوں گا. ابھی پچھلے دن پچھلی بھی حکمران رہے ہیں, گورنمنٹیں رہی ہیں. ابھی ریسنٹلی آپ جائیں باراکو کا جو آپ کا ہے, وہاں پہ غریب لوگ سارے آ کے دسترخوان ہے, وہاں پہ آپ کا موجودہ پرائم منسٹر جا کے ایک لیبر کے ساتھ, ایک مستری کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں. مدینہ کی ریاست تو یہ آپ کی ہے, احساس بھی ہے سارا, پالیسی بھی ہو رہا ہے. مدینہ کی ریاست یہ ہے کہ مالٹاؤن کے لوگوں کو انصاف نہیں ملا, ساہیوال کے لوگ سڑک پہ مرڈر ہو گئے, ان کو انصاف نہیں ملا. ساہیوال کے لوگوں کو انصاف نہیں ملا. یہاں پہ ایک بچہ ستی جو ہے وہ رات کو پولیس نے مار دیا. ٹھیک ہے, مدینہ کی ریاست روٹی کھانے سے, مدینہ کی ریاست انصاف کرنے سے. حضرت عمر نے فرمایا اس وقت میں سب سے آدمی کو انصاف نہیں دے. جی بالکل صحیح ڈاکٹر صاحب آپ نے بجا فرمایا. انصاف کے بغیر قانون نہیں, یہ تو آپ کی تو پارٹی کا جو ہے نا وہ تحریک انصاف سب سے پہلا ہے ہی یہ کہ انصاف لے کے آئیں گے اور تبدیلی لے کے آئیں گے. احمد خٹک صاحب ویسے میں آپ سے ایک میرا عاجزانہ اور معصومانہ سوال ہے. آپ یقین کریں کہ ابھی پولیس اسٹیشن آپ جائیں, جو اس سے پہلے حال تھا اب اس سے زیادہ بدتر ہو چکا ہے. بدتر ہو گیا. تو وہ عام اتنی ڈکیٹیاں اور اتنی وارداتیں زور پکڑ گئی ہیں کہ اسلام آباد کے شہریوں کا جینا مشکل ہو گیا. اب تو لوگ باہر نکلتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ بھئی اللہ نہ کرے کہ بھئی کیا پتہ ہے راستے میں کیا انسیڈنٹ ہو جائے, واپس آنا بھی ہے یا نہیں آنا. تو یہ واقعی بہت زیادہ کرائم کی جو کرائم ریٹ ہے اسلام آباد میں بہت زیادہ انکریز ہو گیا ہے. تو آپ جتنی سوسائٹی, اب ایسی سوسائٹی جہاں پہ بندہ تصور بھی نہیں کر سکتا, وہاں پہ جا کے یہ انسیڈنٹ ہو رہے ہیں. جنگل کی سوسائٹی میں ایک مہذب معاشرے میں صرف قانون کے نفاذ کا فرق ہے. آپ یورپ جا کے دیکھیں, امن کو کافر کہتے ہیں لیکن وہاں قانون کا نفاذ. اچھا, پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, تو میں آپ سب سے ایک گزارش ہے کہ آج کا جو ہے کوئی میسج جو آپ پبلک کو دینا چاہیں. خٹک صاحب آپ اسپیشلی جو ہے وہ آپ سے. جی میں اپنے پاکستانی بھائیوں سے کون سی کہنا چاہتا ہوں, مایوس مت ہوں. انشاءاللہ آپ لوگ کی دعائیں, پرائم منسٹر کے ساتھ ایک سچا اور اچھا انسان ہے جو اپنے پاکستان کی سوچ رہے ہیں. انشاءاللہ پاکستان کو بہت آگے لے کے جائے. ڈاکٹر صاحب سر, جب تک امپلیمنٹیشن آف رول آف لا نہیں ہوتی اس وقت تک کوئی حقیقی تبدیلی نہیں ہو سکتی. جب تک پاکستان کا جو آئین ہے اس کے پر مکمل عمل درآمد نہیں کیا جائے گا, خواہ وہ ڈاکٹر صاحب کے بھی اس پہ عمل کریں, اس پہ ادارے بھی عمل کریں, اس پہ حکومت بھی عمل کرے, اس پہ پرائم منسٹر بھی عمل کرے گا اور اس پہ پاکستانی قوم بھی عمل کرے گی, تو چلا پاکستان ترقی کرے گی. اسی کے ساتھ ناظرین اپنے ہوسٹ ماجد چودھری کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ.